अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? हाँ जी, आज हम लोग देखेंगे कि हम लोग जुआओं को किस तरह से हकीमी तरीके से, देसी तरीके से और अंग्रेज़ी तरीके से ख़त्म कर सकते हैं। आजकल गर्मियाँ हैं और आपको पता है बच्चे स्कूल जाते हैं और बाल पोनी-वोनी बनी हुई होती है, तो पसीने की वजह से भी जुएँ हो जाती हैं। बच्चों से बच्चों को भी हो जाती हैं, जब वो घर आते हैं तो फिर माँओं को हो जाती हैं, बाप को हो जाती हैं, छोटे बहन-भाई, बड़े बहन-भाइयों को हो जाती हैं और निकालना उनका बड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि वो फिर फैलती ही जाती हैं। माँ बेचारी बस जुएँ निकालती ही रहती है सारा दिन और कोई काम नहीं होता। ये जुआं वाली कंघी दे के हशर हुआ होता है। एक जूं काट रही होती है, बच्चा कहता है बस यही हमें बस निकालते रहो बैठ के। मेरे साथ तो ये काम होता है, मुझे फिर बड़ी इरिटेशन होती है जुएं निकालते हुए। तो मैं 5 चीज़ें आप लोगों को बताऊंगी। आप लोग भी माएँ हैं, आप लोगों को भी ये मसले होंगे, किस तरह से आप लोगों ने सॉल्व करने हैं। पहले मैं आपको बता देती हूँ जनाब, ये जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं ना, नानियाँ, दादियाँ, मामियों, नानियों के ज़माने का नुस्खा, कड़वा तेल ले लेते हैं। जो कड़वे तेल की स्मेल आप लोगों ने देखी होगी कितनी गंदी होती है, उससे तो जुएँ तो क्या, वो बंदे जो कमरे में होते हैं ना वो भी भाग जाते हैं। और बच्चा बेचारा लगाने के बाद ना पूरे शहर में घूमता है, हाय मुझे जलन हो रही है, हाय मुझे जलन हो रही है, हाय जलन हो रही है। तो अम्मियाँ और नानियाँ ख़ास तौर पर दादियाँ पकड़ के लगा दिया करती थी पुराने ज़माने में भी, अब भी बच्चों को कि भी जुएँ ना हो, मस्त ये कड़वा तेल लगाना है। जब जलन होती है तो जुएँ भी ख़त्म हो जाती हैं और सारा कुछ ही हो जाता है। आप लोग बताइएगा, आप लोगों ने देखा है कभी ऐसा कि नहीं देखा? मैंने तो ये बहुत देखा है कि लगाते हैं और बच्चा सारे घर में चीखता है और उसको जुएँ होती है। अच्छा, मैं आपको एक बात बताऊँ, मेरी हेल्पर ने ना मंगवाया हुआ था कड़वा तेल। कड़वा तेल लगाने से ना वैसे बालों की ग्रोथ भी अच्छी होती है, बाल अच्छे हो जाते हैं, मजबूत हो जाते हैं, डैंड्रफ भी ख़त्म हो जाती है। अच्छा, मेरी सास से कह के ना उन्होंने मंगवाया वहाँ से बिल्कुल खालिश कड़वा तेल उन्होंने लगाना था सर के ऊपर। जनाब, मेरी आई हुई थी देवरानी घर और उनका बच्चा बीमार था, हॉस्पिटल में एडमिट था। उसको घर लेकर आया तो उसको काफ़ी रैशेज़ हुए हुए थे। सोडो क्रीम लगाने के बजाय अम्मी ने कहा, मेरी सास अम्मी ने, कि बस सोडो क्रीम छोड़ो, हमारे ज़माने में तेल लगाया करते थे, तिब्बत क्रीम लगाया करते थे। उसको सोडो क्रीम और तेल मैं आपको बताती हूँ, सोडो क्रीम नहीं लगाई, ना तिब्बत क्रीम लगाई, ना एंटी नेपी रैश क्रीम थी वो भी पड़ी हुई थी, वो भी नहीं लगाई। उन्होंने कहा नहीं, इसको जो है ना तेल लगाना है। अच्छा जी, हमने कहा ठीक है तेल लगाते हैं। बच्ची गई तेल उठा के ले आई, तेल जब खुला ना मुझे स्मेल आई। मैंने कहा अम्मी ये कड़वा तेल है। तो उन्होंने कहा नहीं, ये कड़वा तेल नहीं है, असल तेल निकला हुआ है, इसलिए जो है ना इसके अंदर बहुत ज़्यादा फ्रेगरेंस है। तो मैं चुप हो गई, मैंने कहा हम बहस तो नहीं कर सकते। उन्होंने पकड़ा जनाब, हाँ अच्छा खासा तेल, और बच्चे को लगा दिया नीचे ढोई पे। वो जो चीखा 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 चीखा, इतना चीखा आप लोग सोच नहीं सकते। रो रो के वो नीला काला हो गया। पहले वो बीमार था, तो बाद में फिर मेरे हस्बैंड आए, उन्होंने कहा अम्मी कड़वे तेल की स्मेल है घर में। मैंने कहा नहीं, खालिश तेल है। फिर जब उसको करीब से उन्होंने सूंघा और अपने इधर लगाया थोड़ा सा, और जब उनको जला, फिर उनको ओ हो ये क्या कर दिया। बच्चे का तो हशर हो गया, जो उसकी ढुई थी पिंक वो महरून हो गई थी। जनाब, ये मैं एक यादगार वाक़या है जो मैं बड़े, जब वो हो गए इंशाल्लाह तो मैं उसको सुनाऊंगी कि तुम्हारे साथ क्या हुआ था। तो हमारे घर तो ये भी हो जाता है। अच्छा जी, एक तो हो गया कड़वे तेल वाला नुस्खा। दूसरा मैं आपको बताती हूँ, ये जो नीम की पत्तियाँ होती हैं ना, देसी नुस्खा बता रही हूँ। नीम की पत्तियों को आप लोगों ने ना तेल के अंदर इसको अच्छी तरह से पका लेना है। सरसों का तेल ले लें, उसके अंदर इसको पका लें, जब ये ब्राउन हो जाए तो बंद कर दें और वो तेल जड़ों में लगाएं, उससे भी जुएँ नहीं होती। बच्चों को ये लगा दिया करें हफ्ते में 1 दफ़ा, लेकिन ये नहीं है कि आप लोग लगाओगे तो परमानेंट ख़त्म हो जाएंगी। आप लोगों को हफ्ते में 10 दिन में 1 दफ़ा लगानी पड़ेगी ताकि जुएँ ना हो। अच्छा, तीसरा तरीका ये है, जो बच्चे तेल नहीं लगवाते या नहीं है ऐसी वो कि बच्चे हैं तेल लगाएं, जैसे अब गर्मियाँ आ गई हैं, तो आप लोगों ने क्या करना है, नीम के पत्ते ले लेने हैं या उसका पाउडर ले लेना है, हकीम से मिल जाएगा। पंजाब में तो आम नीम हर जगह हुआ होता है, हमारे तो गली में भी हुआ हुआ है। इतनी दफ़ा उसको कटवा चुके हैं, वो इतना बड़ा हो जाता है। तो नीम के पत्ते लेके आपने कूट लेने हैं। कूट के उसके अंदर आप लोगों ने क्या करना है, थोड़ा सा काफूर जो आम मार्केट से मिलता है, जिसको कपूर भी बोलते हैं इंडिया में, वो थोड़ा सा लेके वो मिक्स कर लेना है। उसको अच्छी तरह से कूट के दोनों चीज़ों को आप लोगों ने दूध के अंदर मिक्स करना है या दही के अंदर मिक्स करना है या तेल के अंदर, उसको बालों की जड़ों में लगा लेना है। ये ज़बरदस्त तरीका है, परमानेंट तरीका है, ये आपने लगा देना है। हर एज का बच्चा लगा सकता है, मतलब न्यू बॉर्न बेबी को भी आप लगा सकते हैं, 40 दिन से ऊपर हो। पहले ही ना करने लग जाना, पहले बच्चा बहुत सेंसिटिव होता है, इसलिए ख्याल करना। 40 दिन के बच्चे को तो जुएँ होती भी नहीं है, बल्कि 6 महीने तक नहीं होते, उनके तो बाल ही मुश्किल निकले हुए होते हैं। तो 6 महीने के बाद वाले को लगा देना। ठीक है।
تو اس کو جناب آپ نے لگا دینا ہے، ہاں، جڑوں میں 1.5-2 گھنٹے لگے رہے اور پھر دھو دینا ہے، مہینے میں 1 دفعہ دوبارہ لگا دیجیے گا، 2-3 دفعہ لگانے سے نا جوئیں بالکل بھاگ جائیں گی۔ اچھا آپ لوگوں کو اب چوتھا طریقہ یہ بتاتی ہوں کہ آپ لوگوں نے کافور لے لینا ہے، جس کو کپور بھی بولتے ہیں انڈیا میں۔ وہ انڈیا میں تو اتنی بڑی بڑی مطلب ٹافیوں کی شکل کی نا وہ بنی ہوئی ہوتی ہیں، تو وہ 2-2 کے پیکٹ میں، ایک پیکٹ میں 2-2 ملتی ہیں۔ وہ آپ نے نا 2 کوٹ لینی ہے اچھے طریقے سے، اس کو آپ نے یا تو تیل میں مکس کرنا ہے۔ اچھا ایک چیز کا خیال کرنا ہے کہ یہ نا آپ نے فریش کوٹنا ہے اور فریش لگانا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ نہیں کہ آپ تیل میں مکس کر کے رکھ دیں اور جب دل چاہے پھر وہ تیل لگائیں، ایسا نہیں کرنا۔ یہ آپ نے فوراً بنانا ہے اور فوراً لگانا ہے۔ تو آپ نے وہ بالوں کی جڑوں میں تیل میں مکس کر کے لگا سکتے ہیں، دودھ میں مکس کر کے لگا سکتے ہیں، دہی کے اندر مکس کر کے لگا سکتے ہیں، کسی بھی چیز کے اندر مکس کر کے نا اپنی جڑوں میں لگا دیں۔ ٹھنڈا ہوتا ہے، تاثیر ٹھنڈی ہوتی ہے، گرمی ہے، پریشان نہیں ہو رہا اور ہونا۔ جب ہم نیم کے ساتھ اس کو لگاتے ہیں نا تب بھی تاثیر ٹھنڈی ہو جاتی ہے نیم کی، کیونکہ نیم گرم ہوتا ہے۔ تو آپ دونوں کو جب مکس کر کے لگائیں گے نا تو بال بھی نہیں گریں گے، ڈینڈرف بھی نہیں ہوگی اور پرابلمس بھی نہیں ہوں گے۔ تو آپ نے اس کو کافور کو لگا دینا ہے، 1.5-2 گھنٹے لگا رہنے دینا ہے اور اس کے بعد پھر آپ نے واش کر دینا ہے۔ اچھا جی، اب جان چھڑاؤ طریقہ کیا ہے جو میں نے بھی کیا ہے اور اپنے بچوں کو کروا رہی ہوں؟ یہ دیکھیں 2 گولیاں جیسے ختم ہو چکی ہیں، یہ ہے جناب ایور مائٹ۔ یہ ایور مائٹ آپ لوگوں کو نا کسی بھی میڈیکل سٹور سے مل جائے گی۔ یہ میں نے بھائی سے پوچھا، بھائی میں کیا کروں، میرے سے اب جوئیں ان کی پکڑ پکڑ کے نہیں نکالی جاتی۔ اور ویسے میں آپ لوگوں کو ایک بات بتاؤں، ایک تو میرے ابو کو الرجی تھی بہت زیادہ، وہ جوئیں نہیں نکالنے دیتے تھے میری امی کو، تو امی یہ پھر کافور والا اور یہ طریقہ کرتی تھی تو ہمیں جوئیں نہیں ہوتی تھی۔ اور میرے بھائیوں کو بھی الرجی ہے، کبھی دیکھ لینا تو وہ کہتے ہیں کیا تم لوگ بندر کی طرح سر پکڑ کے بیٹھے رہتے ہو بچے کا۔ تو انہوں نے پھر مجھے بتایا، میں نے ان سے پوچھا کہ اب بچوں کی جوئیں جو اگر ہو جائیں تو کیا کریں، پھر ہمیں بھی ہو جائیں گی، ہمارے کون نکالے گا، ہمارے لیے تو پھر بندر ہی لانے پڑیں گے، ہمارے گھر میں تو کوئی نہیں ہے جوئیں نکالے ہماری، ہم تو چلو پھر بھی بچوں کی نکال دیتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا ایور مائٹ ان کو دے دو، 10 سال سے جو اوپر بچہ ہو نا اس کو ایور مائٹ آپ لوگ 1 کھلا دو اور 1 ہفتے بعد دوبارہ 1 کھلا دو، تو جو بلڈ میں فنگل انفیکشن اور ہوا ہوتا ہے نا وہ ختم ہو جاتا ہے، جوئیں بھی وہیں ٹھہری ٹھہری بیچاری مر جاتی ہیں، لیکھیں بھی مر جاتی ہیں، سارا سر صاف ہو جاتا ہے۔ تو آپ یہ ایور مائٹ ان کو دے سکتے ہو، بڑے بوڑھے بچے سارے کھا سکتے ہیں، 10 سال سے اوپر والے کو دیجیے گا۔ ویسے ڈاکٹرز تو کہتے ہیں 7 سال سے اوپر دے دیں، لیکن 7 سال سے اوپر نہ دیجیے گا، ظلم نہ کیجیے گا، ان کو یہ دے دیجیے گا جو ہے نا نیم اور کافور والا، یہ کروا دیجیے گا، تو اس کا رزلٹ زبردست ہے۔ اس کے بعد دوسرا آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، آپ لوگوں نے نا اس کو اگر 10 سال سے نیچے والا بچہ ہے نا، یہ میں نے تجربہ کیا اپنی بیٹی کے اوپر، آپ لوگوں نے نا ایک اس کی گولی لینی ہے، اس کو آپ لوگوں نے نا پیس لینا ہے کسی بھی چیز میں، چھوٹی سی تو ہوتی ہے، دودھ کے اندر مکس کرنا ہے، بالوں کی جڑوں میں لگا دیں تو جوئیں پہ اس سے بھی چلی جاتی ہیں، اور یا پھر کسی آئل میں لگا دیں اور جڑوں میں لگا دیں، اس سے بھی چلی جاتی ہیں۔ تو 2 گولیاں اسی طرح کر لیں، 1 ہفتے 1 دفعہ لگا لیں، دوسرے ہفتے دوسری دفعہ لگا لیں، جوئیں بھاگ جائیں گی، مائیں آزاد ہو جائیں گی۔ مائیں بیچاری کیا کیا کریں، اب جوئیں پکڑیں، گھر کے کام کریں، بچوں کو دیکھیں، کیا کیا کریں بتائیں۔ چلیں جی، اپنا خیال کیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، جو کوئی ویڈیو اگر کوئی اور دیکھنی ہو تو بتائیے گا، انشاءاللہ میں اپلوڈ کر دوں گی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ میری صحت کے لیے دعا کیجیے گا اور بتائیے گا نیکسٹ ویڈیو کون سی دیکھنی ہے آپ نے۔ تھینک یو جی، اللہ حافظ۔